सहराए मदीना बाबुल मदीना कराची पाकिस्तान में सुन्नत बरे इज्तिमा का सिलसिला हुआ, जिसमें मुबल्लिग दावत इस्लामी और रुकन शूरा हाजी मोहम्मद अमीन अत्तारी ने आशिकाने मुफ्ती फारूक को अपने मदनी फूलों से नवाजा, जबकि कसीर तादाद में इस्लामी भाइयों ने हज़रत मौलाना मुफ्ती फारूक अलैहि रहमा के मज़ार पुर अनवार से इक्तिसाब फैज़ हासिल किया। बांग्लादेश में आपके लिए ईसाल सवाब का सिलसिला हुआ। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। आमिन तذكر جيران بذي سلام، آمن تذكر جيران بذي سلام. ما زجت دمعا جرى من مقلة بدم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وثقلين، محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من علب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر، ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على